जी ख़वातीनो हज़रात, जिमें कि मैं तो पहले भी दसा कि मैं इस टाइम कराची आर्ट काउंसिल के अंदर मौजूद हाँ। मेरे नाल एक ऐसी शख्सियत जिन्हों के चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रही है, हमेशा खिलते हंसते नज़र आते हैं। और बेशक कहीं भी जबान का प्ले होवे, ड्रामा होवे, फिल्म होवे, तो मोस्ट सीनियर आर्टिस्ट नासिर खान साहब मेरे नाल मौजूद हैं और सराइकी लवर भी हैं और सराइकी दे भी इन्होंने बड़ा खूबसूरत तरीके दे नाल करैक्टर किते, काम किया, सराइकी नाल बड़ी सारी मुहब्बत भी करे। इन्हों को जानते गफूर मलिक साहब के हवाले दे नाल फ़ख्रे सराइकिस्तान साडे दिलों की धड़कन गफूर मलिक साहब जिन्होंने हमेशा हक और सच की आवाज़ को बुलंद किया। बेशक वो मैगजीन होवे, अखबार होवे, स्टेज होवे, ते आप दे क्योंकि आप दा बड़ा अच्छा नासिर खान साहब दा गफूर मलिक साहब दे नाल बड़ी अच्छी दोस्ती है, बड़ी अच्छी यारी है, बड़ा अच्छा एक मतलब सफ़र गुजरा। इन्हों को जानते हैं कि आया क्या एज ए सहाफ़ी कैसे हैं, एज ए आर्टिस्ट कैसे हैं, एज ए मतलब मैं कौम परस्त समझदा हूँ बंदे को जिंदे अंदर अपनी कौम नाल, अपनी सकाफत और अपने कल्चर दे नाल मुहब्बत होवे। ते इन्हां नाल गुफ्तगू दा सिलसिला शुरू करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर क्या हाल चाल है, तबीयत से ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, सब ठीक ठाक है। सर गफूर मलिक साहब फ़ख्रे सराइकिस्तान, तुसा उनको कैसा पाया, कैसा डिठा, एज ए इंसान कैसे हैं, एज ए अपनी एज ए आर्टिस्ट कैसे हैं, एज ए कौम परस्त आख सकते हैं? क्योंकि मेरे ख्याल के मुताबिक आर्टिस्ट तो बड़ा सफ़ीर कोई नहीं होता और आर्टिस्ट तो बड़ा कौम परस्त कोई नहीं होता। मैं गफूर मलिक भाई के लिए तो पहले यही कहूँगा कि जिस तरह से मीठी ज़बान है सराइकी की, जिस तरह के मीठे लोग हैं सराइकी के, उसी तरह का ही गफूर मलिक भाई हमारा मीठा भाई था जो सराइकी के हवाले से था। यहाँ पे आर्ट्स काउंसिल में अक्सर उचवी भाई के साथ मुलाकात हो जाती थी और आखिरी हमारा मैच यहाँ चल रहा था जैसे T20 का, तो उसमें भी वो आए हुए थे और यहीं उनसे मुलाकात होती थी, ज़्यादातर यहीं पे हुई। उनके हवाले से जितनी भी बात होती थी, मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, एक दोस्ती, एक अपनाइत, ऐसा लगता ही नहीं था कि वो कभी हमारे से दूर हैं या किसी और ज़बान के कोई आर्टिस्ट हैं। बिल्कुल वैसा ही माहौल होता था हमारा, वैसे ही घर होता था। वो हम एक जैसे हो जाते थे जैसे हम भी सराइकी हैं या वो भी सिंधी हैं या उर्दू बोलने वाले हैं या पठान हैं, बिल्कुल ऐसा ही माहौल हो जाता था। तो ये उनकी मोहब्बत थी कि देखें आर्टिस्ट आता है, सब ने जाना है, आगे पीछे एक दूसरे की बारी है, तो कल हम नहीं, वो आज नहीं है तो कल हम नहीं होंगे, ये तो सिलसिला है। लेकिन आप ये देखें कि आज भी जिन लोगों को याद किया जाता है तो यकीनन उनमें कोई ना कोई ऐसा गुर अल्लाह ने रखा होता है, ऐसी मोहब्बत रखी होती है कि लोग उसको जाने के बाद भी उसी मोहब्बत से याद करते हैं। तो ये गफूर मलिक भाई के लिए बड़ा नाम है, उनके लिए एक मकाम है कि अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी के बाद भी लोगों के अंदर वही मोहब्बत, वही प्यार, वही खुलूस रखा जिस तरीके से वो ज़िंदगी में था। तो ये बहुत कम लोगों के लिए होता है। आपकी सराइकी में देखें और भी लोग आर्टिस्ट होंगे, बेचारे गुजर गए, कितनों ने याद किया और कब तक याद किया, लेकिन इंशाल्लाह गफूर मलिक भाई की वो जो मोहब्बत थी वो इंशाल्लाह परवान चढ़ेगी, उनकी ज़िंदगी के बाद भी चलती रहेगी। और जिस तरीके से मैंने अभी ये बात हो रही थी कि सराइकी से जो मेरा ताल्लुक़ ऐसे भी हुआ कि आपके वहाँ जाना हुआ मेरा सादकाबाद और माछी गोड, और बाकायदा मैंने आपकी एक सराइकी फ़िल्म में एज ए विलन काम भी किया, थ्रू आउट करेक्टर था और बड़ी मोहब्बत से लोगों ने मेरे साथ जो है, मैं पहली दफ़ा गया था वहाँ पे काम करने के लिए, तो बड़ी मोहब्बत के साथ वैसे ही जैसे मैं अपने ही लोगों में, अपने ही दोस्तों में, अपने ही भाइयों में बैठ के काम कर रहा हूँ, उसी मोहब्बत से ही काम किया। और माशाल्लाह फिल्म भी आप लोगों ने देखी होगी, इंसाफ कौन करसी, और वो काफ़ी चली है, मेरे ख्याल से अभी भी चलती होगी वहाँ पर। नासिर खान साहब मैं नू सवाल करे सा, बड़े अहम सवाल हैं। मलिक बरादरान ने अपनी सकाफत, अपने कल्चर दे नाल तुसा क्या समझते हो कि कितने परसेंट इंसाफ किया है और वो लोगों दे विच पहुँचावन तक, लोगों तक अपनी सकाफत और अपने कल्चर पहुँचावन विच कितने परसेंट कामयाब थे? देखिए मलिक बरादरान का जो ताल्लुक़ है ना, वो एक गहरा ताल्लुक़ है अपनी सकाफत से, अपनी ज़बान से, अपने लोगों से। वो तो अपनी जगह है ही, उसको आप माइनस कभी भी नहीं कर सकते, ठीक है ना। वो तो सारी ज़िंदगी उनकी जो खिदमात हैं वो चलती ही रहेंगी। तो यही सिलसिला है कि वो चल रहा है। ये वाली नस्ल नहीं होगी, इसके बाद वाली नस्ल आ जाएगी तो वो भी उसी तरीके से कर रही होगी। मोहब्बत का पैगाम है, मोहब्बत का है, तो मलिक बरादर ने भी उसी तरीके से मोहब्बत से ही अपनी सकाफत को, अपनी ज़बान को, अपनी कौम को लेके चल रहे हैं। और मेरी दुआ है कि इंशाल्लाह और वो इस तरीके से मेहनत करेंगे और लोगों को जमा करेंगे और लेके चलेंगे, तो उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है। मैंने जो जितना भी अब तक देखा है, जितनी मेरी
ریلیشن رہی ہے تمام ملک برادران سے یا ان کے جتنے بھی احباب اور دوسرے لوگ بھی ہیں، تو یہی دیکھا ہے کہ وہ جس طریقے سے مخلص ہو کے اپنے قوم کے لیے کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور اس میں ہر ایک آدمی کامیاب نہیں ہوتا ہے مخلص ہونے کے ساتھ۔ ناصر خان صاحب، میں کیونکہ تساں آپ ایک آرٹسٹ ہو اور موسٹ سینئر آرٹسٹ ہو، سینئر شخصیت ہو، فنکار سفیر ہوندا ہے کہیں بھی ملک دا ہوئے کہیں بھی زبان دا ہوئے، اپنے کلچر کو اپنی ثقافت کو پرموٹ کریندا ہے، وہ ساری زندگی اپنے دکھاں کو لکا کے اپنیاں غمیاں کو لکا کے لوگاں تک خوشیاں مطلب ونڈیندا ہے۔ ساڈے ای معاشرے دے وچ ساڈے ای ملک دے وچ فنکار جڑا ہے اندے جیندیاں کو کوئی ریوارڈ نہیں ملدا، اندے مر ونجن تو بعد اندے واسطے شاماں بھی منائیاں ویندیاں نے، اندے مر ونجن تو بعد بڑا کچھ اندے واسطے کیتا ویندا ہے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ اے جڑی روایت ہے ایک آرٹسٹ واسطے ایک ایز اے فنکار تساں ناصر خان صاحب کیا آکھسو کہ یہ روایت کرن ختم تھی سی؟ دیکھیں، اس کے لیے تو سب سے پہلے جو آپ نے آرٹسٹوں کی بات کی نا، تو آرٹسٹوں کو پہلے اپنے آپ کا احتساب کرنا چاہیے کہ جب وہ عروج میں ہوتے ہیں، جب ان کی نام ہوتا ہے، پیسہ بھی کما رہے ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، تو وہ اپنا میرے خیال سے وہ اتنا دھیان نہیں رکھ پاتے، یا اپنی وہ آنے والی دنوں کے لیے کوئی اس طریقے سے سسٹم نہیں بنا پاتے یا نہیں بناتے، وہ سمجھتے ہیں کہ بس جو آج آ گیا وہ آ گیا۔ لیکن سر ہر آرٹسٹ وڈا بھی تو نہیں ہوتا نا، ہر آرٹسٹ نامور بھی تو نہیں ہوتا نا، وہ چھوٹے آرٹسٹ جونیئر بھی ہوتے ہیں اور ڈیلی ویزز والے بھی ہوتے ہیں۔ نہیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسا ہی ہے کہ اس میں ہر آدمی کے پاس وہ اپرچونٹی نہیں ہوتی جو ایک بڑے آرٹسٹ کا یا ایک بڑا نام ہو جانے کے بعد ہو جاتا ہے۔ تو جتنے بھی آپ چھوٹے کتنے آرٹسٹوں کو آپ مناتے ہو، کتنے چھوٹے آرٹسٹوں کو آپ جانتے ہو، آج مجھے بتائیے آپ، نہیں ہے۔ انہی لوگوں کو آپ مانتے ہو یا انہی لوگوں کی تعزیتی ریفرنس کرتے ہو یا انہی لوگوں کے حوالے سے بات کرتے ہو جن کا نام ہے۔ چھوٹے تو بیچارے آتے ہیں چلے جاتے ہیں، ان کا تو کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے، لیکن جو بڑے بھی ہیں وہ بھی اپنے آپ کو نہیں سنبھال پاتے۔ سارا الزام جو ہے وہ ہم حکومت پہ دیتے ہیں، وہ ٹھیک ہے۔ لیکن ناصر خان صاحب میں اتنے آخری گال کرے سا تھوڑے نال کہ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز ایک او پلیٹ فارم ہے کہ جنہیں ہمیشہ جونیئر لوگوں کو، چھوٹے لوگوں کو، کیونکہ ساری کوشش ہے کہ سارے خطے دے جتنے بھی لوگ ہیں بے شک ان دی مادری زبان کوئی بھی ہوئے، اردو پنجابی سرائکی کہیں زبان نالوں دا تعلق ہوئے، تو جھوک ٹی وی نے ہمیشہ چھوٹے لوگوں کو پروموٹ کیتے اور انشاءاللہ تعالی آساں اپنی ای روایت کو برقرار رکھے سو، کیونکہ بڑے بندے کو بڑے آرٹسٹ کو تو ہر بندہ سارے گنتے ہیں، چھوٹے بندے دا حوصلہ بلند کرنا میں سمجھتا ہوں کہ او دا حوصلہ بھی او دا بڑا فنکار ہونا ہے۔ دیکھیں، اس کے لیے ہم یہاں جس ادارے میں اس وقت ہم بیٹھے ہیں، آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں، ٹھیک ہے نا، اس کے جو پریسیڈنٹ ہیں احمد شاہ صاحب، تو کسی بھی زبان سے قومیت سے پاک ہو کر آج تک جتنی خدمت کی جا رہی ہے، اس کو مطلب میں کہنا نہیں چاہتا، وہ ہٹ کے چاہے وہ چھوٹا ہے بڑا ہے، جو چیز جس طریقے سے ثقافت سے آرٹس کونسل کے اپنے ادارے سے یا اور دوسرے لوگوں کے توسط سے جو مدد کرنا چاہتے ہیں اور لوگوں کے لیے ڈونیٹ کرتے ہیں، تو یہ کر رہی ہے۔ جہاں تک آپ نے چینل کا نام لیا وسیع والا، تو کر رہا ہے، بہت اچھی بات ہے، کرنا چاہیے اپنے لوگوں کو بھی۔ میں بنیادی طور پہ پٹھان ہوں، ٹھیک ہے نا، لیکن سرائکی میں کام کیا، میں نے سرائکی فلم میں کام کیا، تو یہ پروموٹ ہوا نا، میری سینئرٹی اپنی جگہ، لیکن ایک نیا کلچر ملا مجھے، ایک نئے لوگ ملے، ایک نیا پلیٹ فارم ملا، تو یہ آگے بڑھنا ہی ہے نا، میں آگے ہی بڑھا اس سے۔ مجھے ایک تجربہ آیا آپ سرائکی لوگوں کے ساتھ کام کر کے، ایک چیز سیکھی میں نے۔ زندگی سیکھنے کے کام ہے، ہر لمحے کچھ نہ کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے، تو جس طریقے سے یہ چھوٹے لوگوں کی بات ہے تو بالکل ان کو آگے آنا چاہیے، ان کو اسی طریقے سے خیال رکھنا چاہیے، سپورٹ ہونی چاہیے۔ چھوٹا بڑا نام میں ہو سکتا ہے، عزت وقار میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، چھوٹے کی بھی وہی عزت ہے جو بڑے کی عزت ہے، اسی طریقے سے اس کے لیے بھی ہونا چاہیے، اسی طریقے سے بڑے کے لیے ہونا چاہیے۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی جی خواتین و حضرات، موسٹ سینئر شخصیت سینئر آرٹسٹ ناصر خان صاحب سے گفتگو کریں دے پہ یقیناً جویں انہاں دا نام ہے یہ اندروں اور باہروں اسی طریقے دی شخصیت ہیں۔ میں جویں تو پہلے شروعات دسائی کہ ہمیشہ مسکراندے رہندے، ہمیشہ خوش رہندے، تے خواتین و حضرات جڑے رہو جھوک ٹی وی دے نال، حالی بہت سارے لوگ سارے نال باقی ہیں، اساں انہاں نال بھی گفتگو کرے سوں۔ فخر سرائکستان غفور ملک صاحب دے حوالے نال بہت شکریہ خان صاحب۔